बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादात मोमिनीन को अल्लाह मौला सलामत रखे। अकीक की अंगूठी पहनने की फ़जीलत, किताब तहज़ीब आले मोहम्मद है, सफ़ा 49 है। इमाम अली रज़ा सलवातुल्लाह अलैहि से मनकूल है, अकीक फ़क्र और गुर्बत को दूर करता है और नफाक को ज़ाइल करता है। दोबारा इमाम अली रज़ा सलवातुल्लाह अलैहि इरशाद फरमा रहे हैं, जो शख्स अकीक की अंगुश्तरी पहन कर कुर्रा डालेगा उसका पूरा हिस्सा निकलेगा। इमाम जाफ़र सादिक सलवातुल्लाह अलैहि का इरशाद गरामी है, अकीक की अंगुश्तरी पहनना मुबारक है। जो शख्स अकीक की अंगूठी पहने उम्मीद है कि उसका अंजाम बखैर हो। राज़ी से मनकूल है कि इमाम अली बिन हुसैन सैयदुस साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन सलवातुल्लाह अलैहि को अकीक की अंगूठी पहने देखा तो मैंने पूछ ही लिया, मौला ये कौन सा नगीना है? फरमाया, अकीक रूमी है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है, जो शख्स अकीक की अंगूठी पहनेगा उसकी हाजतें रवा होंगी, ज़रूरतें पूरी होंगी। इमाम जाफ़र सादिक सलवातुल्लाह अलैहि से मनकूल है, अकीक की अंगूठी सफ़र में बाइस अमन है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है, जो शख्स अकीक की अंगूठी पहनेगा जब तक वो हाथ में रहेगी तो कोई गम ना देखेगा। इमाम जाफ़र सादिक सलवातुल्लाह अलैहि ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अकीक की अंगूठी पहनेगा वो परेशान ना होगा और उसका अंजाम कार बेहतर होगा। एक जालिम हुक्मरान ने बेकसूर शख्स की गिरफ्तारी के लिए अपने सिपाही भेजे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बेकसूर शख्स के अजीज़ व अकारब को बुलाकर फरमाया कि अकीक की अंगूठी उस बेकसूर शख्स के पास पहुँचा दो। चुनांचे हुक्म की तामील की गई। यूं ही उस बेकसूर शख्स ने अकीक की अंगूठी पहनी, वो उस मुकद्दमे से बाइज्जत बरी हो गया। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने शिकायत की, या रसूल अल्लाह मेरा माल रास्ते में लुट गया। फरमाया, तू अकीक की अंगूठी क्यों नहीं पहनता कि वो हर बला से आदमी को बचाती है। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने ज़ीशान है, अकीक की अंगूठी पहनो कि पत्थरों में ये पहला पत्थर है जिसने खुदा की वहदानियत, मेरी नबूवत और मेरे भाई अली की इमामत और विलायत का इकरार किया है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। रिवायत है, इमाम जाफ़र सादिक सलवातुल्लाह अलैहि की खिदमत में किसी ने अर्ज़ किया, मौला मैं किस नगीने की अंगूठी पहनूं? फरमाया, तू अकीके ज़र्द, अकीके सुर्ख, अकीके सफ़ेद से क्यों गाफिल है कि ये तीनों पहाड़ जन्नत में हैं। उनमें से कोहे अकीके सुर्ख का साया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महल पर जलवागर है, साया फिगन है। और कोहे अकीके ज़र्द कसरे जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलवातुल्लाह अलैहा पर साया फिगन है। और कोहे अकीके सफ़ेद जनाब अमीर अल मोमिनीन मौला इमाम अली मुर्तज़ा के महल पर साया फिगन है। और ये तीनों महल एक ही जगह पर वाक़े हैं। इन तीनों पहाड़ों के नीचे नहरें जारी हैं जिनका पानी बर्फ़ से ज़्यादा सफ़ेद, ठंडा, शहद से ज़्यादा मीठा, दूध से ज़्यादा निखरा हुआ। ये तीनों नहरें कौसर से निकली हैं और एक ही जगह पर गिरती हैं। इनका पानी खास आले मोहम्मद और उनके चाहने वालों के लिए है। और ये तीनों पहाड़ अल्लाह की तस्बीह व तकदीस करते हैं। मोमिनीन में से कोई शख्स अगर इन तीनों अकीकों में से, यानी अकीके ज़र्द, सुर्ख, सफ़ेद, इनमें से कोई भी अकीक अपने हाथ में पहनेगा तो उसके लिए बेहतरी होगी, उसकी रोज़ी फराह होगी, बलाओं से महफूज रहेगा। जिन जिन चीज़ों से उसको खौफ व खतर है वो उनसे महफूज रहेगा। हाँ, जालिम बादशाह के शर का खतरा हो या किसी और चीज़ का, सब कुछ टल जाएगा, बेहतर हो जाएगा। एक शख्स को इमाम मोहम्मद बाकिर सलवातुल्लाह अलैहि के सामने ले गए। उसको हुक्मरान हाकिम वक्त की तरफ से बहुत कोड़े मारे गए थे। तो इमाम ने उसे देखकर फरमाया कि अगर इसकी अकीक की अंगूठी
اس کے پاس ہوتی تو یہ کوڑوں سے بچا رہتا۔ امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ سے منقول ہے کہ جتنے ہاتھ دعا کے لیے آسمان کی طرف بلند ہوتے ہیں، خدا کو سب سے زیادہ دوست اور پسند وہ ہاتھ ہے کہ جس ہاتھ میں عقیق کی انگوٹھی ہو۔ امام حسین صلوات اللہ علیہ سے منقول ہے کہ جناب موسیٰ نبی جو ہیں وہ کوہ طور پر اللہ سے مناجات کر رہے تھے، تو اللہ نے انہیں عقیق کا تحفہ دیا اور فرمایا کہ مجھے اپنی عزت اور اپنے جلال کی قسم ہے کہ میں آتش جہنم میں اس ہاتھ کو عذاب میں مبتلا نہ کروں گا جس ہاتھ میں عقیق کی انگوٹھی ہو اور وہ انگوٹھی پہننے والا علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ کا عاشق ہو، محبت سے سرشار ہو۔ سبحان اللہ۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، پروردگار عالم آپ کو سلام کہتا اور فرماتا ہے کہ انگوٹھی اپنے دائیں ہاتھ میں پہنے اور اس کا نگینہ عقیق کا ہو۔ اور پھر اللہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اپنے بھائی علی جناب امیر المومنین سے کہہ دیں کہ وہ بھی اپنے دائیں ہاتھ میں انگوٹھی پہنے جن کا نگینہ عقیق کا ہو۔ جناب امیر المومنین مولا امام علی صلوات اللہ علیہ نے جناب رسول خدا سے عرض کیا، یا رسول اللہ، عقیق کون سا ہو؟ فرمایا وہ یمن میں ایک پہاڑ ہے جس نے خدا کی توحید، میری نبوت اور اے علی آپ کی ولایت و امامت اور آپ کی اولاد کی امامت کا اقرار کیا ہے، اور آپ کے ماننے والوں کے لیے جنت کا اقرار کیا ہے اور آپ کے دشمنوں کے لیے جہنم کا اقرار کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ جناب امیر المومنین مولا امام علی صلوات اللہ علیہ کا ارشاد گرامی ہے، اس ایک اکیلے شخص کی نماز جس کے ہاتھ میں عقیق کی انگوٹھی ہو، اس شخص کی جماعت کی نماز سے 40 درجے افضل ہے کہ جس کے ہاتھ میں عقیق کی انگوٹھی نہ ہو۔ روایت ہے امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ کی خدمت میں ایک ایسے سپاہی کو لایا گیا جس کو بڑے کوڑے لگے تھے، تو آپ نے روایت کرنے والے سلیمان کو کہا کہ ذرا دیکھنا اس کی انگوٹھی پر نگینہ کون سا ہے؟ تو سلیمان نے عرض کیا، اے فرزند رسول، عقیق نہیں ہے۔ تو آپ نے فرمایا، اے سلیمان، اگر عقیق کی انگوٹھی ہوتی تو یہ کوڑے نہ کھاتا۔ سلیمان نے کہا، میں نے عرض کیا مولا کچھ اور ارشاد فرمائیے۔ تو آپ نے فرمایا، سلیمان، عقیق کی انگوٹھی ہاتھ کٹنے سے بچاتی ہے۔ سلیمان نے کہا، مولا کچھ اور؟ آپ نے فرمایا، سلیمان، اللہ تعالیٰ اس ہاتھ کو دوست رکھتا ہے جس میں عقیق کی انگوٹھی ہو اور وہ اس کی طرف دعا کے لیے پھیلایا جائے۔ سلیمان نے کہا، مولا کچھ اور فرمائیے۔ امام نے فرمایا، مجھے تعجب ہے اس ہاتھ سے جس میں عقیق کی انگوٹھی ہو اور وہ مال و دولت سے حالی رہ جائے۔ تو سلیمان نے کہا، مولا عقیق کی فضیلت میں کچھ اور فرمائیے۔ تو امام نے فرمایا، عقیق ہر بلا سے، مصیبت سے آدمی کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو سلیمان نے کہا، مولا کچھ اور ارشاد ہو۔ تو آپ نے فرمایا، عقیق فقر و فاقہ سے بچاتا ہے، اور عقیق پہن کر پڑھی گئی 2 رکعت نماز 1000 رکعت نماز سے افضل ہے جو عقیق نہ پہن کر پڑھی گئی ہو۔ والسلام، مولا علی مدد۔